बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 8 अप्रैल 2026 का दिन है। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी ख़बर ये है कि तमाम काश्तकारों के लिए, ज़मींदारों के लिए या ज़राअत से मुंसलिक जितने लोग हैं उनके लिए यही अच्छी ख़बर है कि अब बारिशों का जो यके बाद दीगरे स्पेल थे वो ख़त्म हो चुके हैं। अभी भी कुछ बारिशें हैं अगले 3-4-5 रोज़ के लिए, लेकिन वो शुमाली इलाका जात में हैं जहाँ पर कोई ज़राअत नहीं होती। पहाड़ी सिलसिले हैं जैसे जम्मू कश्मीर है, आज़ाद कश्मीर है, या खैबर पख्तूनख्वा के बलाई इलाके या गिलगित बल्तिस्तान वगैरह, इन इलाकों में मौसम अबरआलूद रहेगा। और आज जो है कुछ इलाके हैं जैसे खित्ता पोठवार में थोड़ी बहुत बादल बादल रहेंगे, उसमें मौसम अबरआलूद रह सकता है। और बाकी शुमाल मशरकी पंजाब में और मरी गिलियात, रावलपिंडी, इस्लामाबाद या ऊपर जम्मू कश्मीर के साथ नारोवाल, सियालकोट या ऊपर जो इलाके हैं या उससे थोड़ा नीचे गुजरांवाला, इन इलाकों में या भारतीय पंजाब में कुछ डेवलपमेंट है। तो बाकी वस्ती पंजाब के तमाम इलाके, जनूबी पंजाब के, सिंध भर की मैं बात कर रहा हूँ, बलूचिस्तान के साहिली इलाके या बलूचिस्तान के जो दीगर इलाके हैं सिंध के साथ मुल्हिका या ईरान बॉर्डर के साथ, तो वहाँ पर भी मौसम खुश्क है। सिर्फ बलाई खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों में, आज़ाद कश्मीर, जम्मू कश्मीर या शुमाल मशरकी पंजाब, इन इलाकों में आज डेवलपमेंट है। बाकी आज 8 अप्रैल से लेकर 13 अप्रैल तक 5 दिनों की एडवाइजरी दी जाती है पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से। तो उन्होंने बिल्कुल कैटेगोरिकली क्लियर, जैसे क्रिस्टल क्लियर होता है, इस तरह का उन्होंने बताया कि 13 अप्रैल तक तो वो एडवाइजरी पेश करते हैं ना कि 5 दिनों की, तो तब तक तो वैसे मौसम खुश्क है। हाँ, अलबत्ता जुम्मे वाले दिन मुल्तान में जो है, मुल्तान सिटी और उससे शुमाल की तरफ यानी कबीरवाला का इलाका, कबीरवाला का शुमाली इलाका जो कि बाउंड्री, मुल्तान बाउंड्री के साथ है, उसमें या फिर आगे रंगपुर या अहमदपुर सियाल या बांद बोसन, इन इलाकों में छोटी सी डेवलपमेंट है। कोई बादल बादल छाए रहेंगे, मौसम अबरआलूद रह सकता है। ये जुमे वाले दिन शाम 7-8 बजे के करीब। बाकी मौसम खुश्क है। आप अपने ज़राअत से मुंसलिक जितने भी दोस्त अहबाब किसान हैं वो गंदम की कटाई करेंगे। वैसे तो आजकल तो मुश्किल है, अभी तो दाना 3-4 दिनों से बारिश आ रही थी, तो मेरा ख्याल में अभी जो है इसके नहीं, अभी ये ना मैं बता रहा हूँ, ये नौखल से दाना नहीं दबाया जाता। हालांकि रात गए भी इधर बारिश हुई है, कल परसों तरसों भी होती रही है, तो नाखन से मैं दाना को दबा रहा हूँ, नहीं दबाया जा रहा। तो इसका मतलब ये है कि आज की धूप इसको लगेगी और कल जो है यहाँ पर कटाई का अमल शुरू हो जाएगा। पंजाब के अक्सर इलाकों में आपने जल्दी जल्दी कटाई करनी है। तरबूज वगैरह के जो दोस्त सबाब हैं वो टेम्परेचर ऊपर जाएगा, ज़ाहिर सी बात उनका रेट भी बनेगा। बाकी जितने दोस्त सबाब है, मक्की के दोस्त सबाब भी परेशान थे और इस तरह का। बाकी रात गए जो शदीद जाला बारी हुई है मुल्तान में, इस कदर हुई है कि जब हम वेदर डेवलपमेंट वेदर रडार पे देख रहे थे, तो चूँकि उस वक्त इतनी जल्दी वीडियो बनाई तो थी मैंने, लेकिन उस वक्त भी बताया था। और बाद में जब हमने देखा तो उसमें वो ऑरेंज होता है, जब आप वेदर रडार पे देखते हैं ना, एक ब्लू बादल होता है और एक सफ़ेद होता है। सफ़ेद वो होता है जिसमें बारिश के चांसेस बहुत कम होते हैं। जो नीला बादल होता है उसमें बड़ी चांसेस होते हैं बारिश के। उसमें फिर कुछ जो नुक्ते से बने होते हैं येलो, और साथ ऑरेंज जो गुलाबी सा एरिया होता है उसमें निशान बना होता है, तो वही याला बारी का होता है। और मैं ये कह रहा था, बता रहा था, इधर दोस्तों को कुछ कॉल्स आ रही थी कि अब मैंने कहा अगले चंद घंटों में, 1-2 घंटों में मुल्तान में शदीद जालाबारी हो सकती है। और पीछे जहाँ से बादल आ रहा है, चाहे वो चौक सरवर शहीद है या उससे परली साइड पे कोट अद्दू या मुजफ्फरगढ़, सिनामा, इन इलाकों से वो डेवलपमेंट आ रही थी। और एक इधर खैबर पख्तूनख्वा से होकर लिया में, बक्कर में, तो इन इलाकों में, तो बक्कर में भी शदीद जालाबारी हुई। शायद लिया के कुछ इलाकों में भी हुई होगी। चौक सरवर शहीद जो कि ज़िला कोट अद्दू की तहसील है उसमें भी हुई है। उसके कुर्ब जवार के कुछ थोड़े लेवल पे छोटी हुई है। लेकिन मुल्तान की जो यालाबारी है या दीगर बहुत सारे कादरपुर, रामा में बड़ी यालाबारी हुई है। मुल्तान की बड़ी मोटी यालाबारी थी जिसमें गाड़ियों के शीशे भी टूटे हैं और भी इंफ्रास्ट्रक्चर का, सोलर पैनल की वो किसी भाई ने वीडियो ऊपर लगाई है, तो छतों के ऊपर सोलर पैनल सारे ख़त्म हुए थे। तो इस तरह की शदीद किस्म की यालाबारी है। बागात का भी नुकसान हुआ है, फसलात का भी हुआ है, मक्की है, गंदम है और तरबूज वगैरह। और आखिर में मैं ये बताता हूँ कि जो हो गया सो हो गया। अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और आपके नुकसान का इजाला करे। आपने करना है, अल्लाह ने कोई आपके लिए सबब बनाना है।
تو باقی جو کچھ ہو چکا اب آگے موسم جو ہے وہ بالکل خشک رہے گا، اور ویسے 20-21 تک جو ہے کہا جا رہا ہے موسم خشک ہے، 21 کو شاید کوئی ڈیولپمنٹ ہو، یا پھر 27 کو، اور مئی میں بھی کہا جا رہا ہے تھوڑی زیادہ بارشیں ہیں۔ تو ابھی بادل تو ہیں، یہ دیکھیں میرے سامنے ادھر سورج پھر سے چھپ گیا، تو یہ بادل کہ آنی جانیاں تھوڑیاں رہیں گی، اور اس کے بعد موسم بہت جلد یہ خشک ہو جائے گا، مطلب تھوڑا بہت ہے، یہ جب دن چڑھے گا تو یہ بادل جو پھر رہے ہیں یہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ کچھ دوست اب آپ پریشان تھے کہ دریا چناب میں پانی آ سکتا ہے یا راوی میں تھوڑا بہت، جموں و کشمیر میں جن کے تربوز تھے بیٹ میں، تو ان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ بادلوں کے سلسلے تو ہیں وہاں پر، لیکن اس قدر نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ وہاں پر کوئی اتنی بارش ہوگی اور کوئی 1,00,000 1.5 لاکھ 2 لاکھ چناب میں آ جائے گا یا جیلہ میں آ جائے یا کسی اور دریا میں، تو کچھ بھی نہیں ہے۔ کچھ خبریں ہیں ستلج کے حوالے سے کہ پونگ ڈیم تیزی سے بھر رہا ہے، بھاکڑا ڈیم بھر رہا ہے، وہ سچ ہے، کیونکہ وہ گزشتہ سالوں کی نسبت کمپیریٹیولی تقابلی جائزہ لیں تو ان کا لیول اس مرتبہ بہت اوپر جا چکا ہوا ہے، اور آگے چل کر جب بارشی سلسلوں نے، ابھی تو اپریل کا مہینہ ہے، تو ستلج میں تو چانسز ہیں، چونکہ بھاکڑا ستلج پر ڈیم ہے اور پونگ جو ہے وہ بیاس پر ہے، تو دونوں وقت سے پہلے بھرے جا رہے ہیں، تو ان میں تو دریاؤں اس میں تو پانی وانی کی چانسز ہیں، ہو سکتا ہے مئی جون سے پانی تھوڑا بہت چلنا شروع ہو جائے، اور پھر جولائی اگست میں زیادہ، اور کچھ ماڈل بتا رہے ہیں کہ اپریل مئی میں زیادہ بارشیں ہیں، اور آگے جون میں بھی کچھ ہے، اور جولائی جو اصل مونسون ہے یا پوسٹ مونسون اگست میں کم بارشیں ہیں۔ اب دیکھو وہ کس طرح کی ان کی پیش گوئی ہے۔ باقی دریائے کابل کا جو رات گئے وہ پھر سے نچلے درجے کے سیلاب تک چلا گیا تھا، اور کہا جا رہا تھا کہ نچلے سے درمیانے درجے کے سیلاب تک جائے گا، اور دریائے کابل میں 82,000 کیوسک تھا، لیکن اب کم ہو کر 78-79,000 کیوسک ہو چکا ہے، تو میکسیمم لیول اس کا 82,000 کیوسک تک گیا۔ باقی چھوٹے بڑے ندی نالوں میں پانی وانی تھا، تو اس طرح کی صورتحال تھی۔ اگلے آپ سمجھ لیں کہ یوں سمجھیں آج 8 ہے تو 20 تک کا سمجھ لیں آپ، 10-12 دن آپ کے پاس آئیڈیل ہیں، آپ اپنی زراعت سے منسلک جتنے بھی کام وام کرنے ہیں کر لیں، اور مزید اس دوران کوئی ڈیولپمنٹ آ سکتی ہے دوبارہ، کیونکہ یہ اللہ کا نظام ہے، کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے، تو اس بارے میں ہم کچھ حتمی کہہ نہیں سکتے، جو ادارے بتاتے ہیں، باقی واللہ عالم، اللہ کے سب کچھ اختیار میں ہے، اور اللہ ہی غیب کا علم جانتا ہے، باقی جو انسان کو جتنی کچھ حالات کی صورت میں جتنا کچھ اللہ نے دیا اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ اب 2.25 لاکھ یا 1.5 لاکھ کے قریب پانی کی آمد ہے پاکستان بھر میں، اور جو اخراج ہے وہ 80,000 کیوسک تھا کل، اور تربیلا ڈیم کا جو لیول ہے وہ 1460 تک 1460 تک پہنچ چکا ہوگا۔ منگلا ڈیم کا 1148-49، کیونکہ کل بھی 40 سے 45,000 کیوسک جو ہے انفلو ہوا تھا، منگلا ڈیم میں پانی داخل ہوا تھا۔ تو اچھی خبر یہی ہے کہ اب پانی کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، تو ڈیڈ لیول منگلا ڈیم کا تھا 1050، تو وہاں تک تو نہیں جا سکتا نا، الحمدللہ اب اس میں سٹوریج ہماری کافی کھڑی ہے، اور پانی وانی دینا چاہیے نہروں کو۔ گنڈا سنگھ والے پر 0، سلیمان کی پر 3500، اسلام پر 2117، راوی میں جسر پر 1190، شادرہ پر 821، بلو کی پر 5420، سدنئی براج پر 6572، یعنی 6572۔ دریائے چناب میں مرالہ پر 11,000 بلکہ 12,000، مرالہ پر ڈاؤن سٹریم ہے، خانکی پر بھی 12,000، قادر آباد پر 7,000، تریمو براج پر 5800 کیوسک ہے، اور پنجند پر 5,000 کیوسک۔ اچھا یہ راوی چناب کے دوست اب سمجھ لیں کہ کوئی تریمو براج سے آپ سمجھ لیں کہ 6,000 اور 6500 سدنئی براج میں راوی میں، تو یہ 12-13,000 آگے جا رہا ہے، کبیر والا یہ آگے، اور منگلا ڈیم سے 7,000 چھوڑا جا رہا ہے، رسول براج سے 0 کیوسک ہے، تربیلا ڈیم سے 22,000، کابل دریا میں 82,000 میکسیمم لیول پہ گیا ہے، اب 78 بلکہ 79,000 کیوسک ہو چکا، تھوڑا کم ہو چکا ہے۔ کالا باغ پر 48,000، چشمہ پر 84,000، توسا پر 72,000، گڈو پر 36,000، سکھر پر 11,000، اور کوٹری پر 6,500 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو بہت شکریہ، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اللہ حافظ۔